Welcome to my YouTube channel. Please subscribe and press the bell icon. Thank you. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कंज़ा मुज़म्मिल। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल पब्लिक स्पीकर बाय कंज़ा मुज़म्मिल। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। सो आज का मेरा टॉपिक है वुमेन एम्पावरमेंट। आई नो सब कहते हैं कि ज़्यादा बेटा है, बट फिर भी हम ये टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं। पिछले दिनों जैसे वुमेंस डे गुजरा तो मुझे एक अपॉर्चुनिटी मिली जाइबस की तरफ से। ज़ैपटेक एक टेक्निकल कॉलेज है, वहाँ पर गर्ल्स से जाकर एज अ गेस्ट स्पीकर डिस्कशन करने की। सो वही डिस्कशन मैं आप लोगों के साथ भी शेयर करना चाह रही हूँ। मैं कुछ पिक्चर्स अटैच कर दूँगी इस वर्कशॉप की भी। एनी हाउ, अगर आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। और अब हम चलते हैं वुमेन एम्पावरमेंट। Stop talking about women's right, talk about human's right and we are the part of it। मुझे ऐसा लगता है कि हम एक दूसरे को इंसान समझना शुरू कर दें तो हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। अगर हम ही मर्दों को बुरा भला कहने के बावजूद हम इस चक्कर में चल जाएं कि हम लोग को इक्वालिटी चाहिए और औरत की वो खूबसूरती नज़ाकत को ख़त्म करते हैं, मर्दों की तरह बिहेव करना शुरू कर दें, जो कि हम कहते हैं कि भैया हमें बुरा लगता है, और वही हम करना शुरू कर दें, तो वो औरत की नज़ाकत, खूबसूरती, इज़्ज़त ख़त्म हो जाएगी। अच्छी बुरी चीज़ें माशरे में हर जगह होती हैं। मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम बोलते हैं कि आउट ऑफ कंट्रीज़ में औरत को इतने राइट्स मिलते हैं, ये है वो है, तो ऐसा है कि उधर मिलते हैं, बट ऐसा ये भी नहीं है कि यहाँ पर बिल्कुल नहीं मिलते। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो वहाँ पर नहीं मिलती हैं यहाँ पर मिलती हैं। तो हर सोसाइटी, हर माशरे की अलग अलग खूबसूरतियाँ और बुराइयाँ होती हैं। तो हमारी भी खूबसूरतियाँ हैं, बुराइयाँ हैं। So I think so stop talking about equality, we have to talk about responsibilities to each other। हम लोग को एक दूसरे की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझनी चाहिए। हम लोगों को ये समझना चाहिए कि वी डोंट वांट इक्वालिटी इन बिहेवियर, वी वांट इक्वालिटी इन अपॉर्चुनिटीज़। हमें अपॉर्चुनिटीज़ में इक्वालिटीज़ चाहिए कि हम लोगों को पढ़ाई करने का ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिल सके, हमें बिज़नेस जनरेट करने का मौका मिल सके, हम लोगों को घर बैठे बिज़नेस कर सकते हैं, बाहर निकल कर बिज़नेस कर सकते हैं। हमें उन चीज़ों से ना रोका जाए। अगर औरत को पढ़ाई से रोका जा रहा है तो हम उसके ऊपर आवाज़ उठा सकते हैं, मगर अगर औरत को मतलब किसी सही चीज़ से घर वाले रोक रहे हैं तो हमें उस पर आवाज़ नहीं उठानी चाहिए। आई थिंक सो औरत को ये बात समझनी चाहिए कि मर्द की नेचर में फ़ोकियत अल्लाह ताला ने दी है, और ये फ़ोकियत हमारे मज़हब, हमारे इस्लाम में है, और हमें ये बात समझनी चाहिए। और मर्द को ये बात समझनी चाहिए कि औरत की वजह से ही उसकी ज़ात है, वो उसके बग़ैर कुछ नहीं था। अगर माँ की कोख से वो पैदा ही ना होता तो वो मर्द ना होता। और औरत को ये समझना चाहिए कि मर्द को फ़ोकियत अल्लाह ताला ने दी है, तो इसी वजह से हम उसकी इज़्ज़त करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक ऐसी फैमिली में मेरी अपब्रिंगिंग हुई अल्हम्दुलिल्लाह कि उन्होंने मुझे कभी बॉय और गर्ल करके बड़ा नहीं किया। उन्होंने मुझे हमेशा एक ह्यूमन बीइंग समझकर बड़ा किया। और बहुत सारे ऐसे काम थे जो सिर्फ भाई ही करते थे। भारी चारपियाँ उठाना, रात को 11 बजे ज़िद करने पे आइसक्रीम लाना या दही लेकर आना, जो हम लोग नहीं करते। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, तो मैं छोटी छोटी एग्जांपल्स दे रही हूँ। मगर हम लोग छोटी छोटी चीज़ों पे भाइयों को, खामदों को, मर्दों को, फादर्स को बोलते हैं कि भाई आप जाओ ये लेकर आओ, ये कर आओ। तो अगर हमें ही कहा जाए तो हम ये नहीं कर सकते। रात को 12 बजे अगर हमें उठाया जाए कि भाई तुम लोगों को तो इक्वालिटी चाहिए, जाओ जाकर दही लेकर आओ रात को 12 बजे, तो हम लोग की जान निकल जाए कि अभी अंधेरे में कैसे जाएँ। सो ऐसा नहीं है। मैं ये नहीं कह सकती कि औरतें कमज़ोर हैं, वो अंधेरे में नहीं जा सकती। मजबूरन या ज़रूरत पड़ने पर वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अल्लाह ताला ने उनको एक स्ट्रॉन्ग बनाया है। हमारे मज़हब में औरत की इतनी इज़्ज़त की गई कि जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उनकी बेटी आती तो वो उनकी इज़्ज़त में खड़े हो जाते। तो मतलब ये क्या है, ये हमारे मज़हब में ही औरत की इज़्ज़त है। वो मज़हब जिसके अंदर हमारे हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरत के लिए स्पेशली खड़े हो गई, या उनके लिए झुककर उन्हें उनके कंधे पे, अपनी वाइफ को उनके अपने कंधे पे रखकर उनके घोड़े पे सवार करने की तशरीफ़ रखने का उन्होंने एजाज़ दिया कि वो उनकी वाइफ सवार हो सकें। तो ये हमारा मज़हब बहुत खूबसूरत मज़हब है। हम बिला वजह अपने मज़हब को, अपनी सोसाइटी को बुरा भला कहते हैं। हाँ, कुछ अच्छी बुरी चीज़ें हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो बुरी हैं, जो ठीक नहीं हैं।
ہمیں اس پہ آواز اٹھانی چاہیے، ہمیں اس پہ آواز اٹھانی چاہیے کہ عورت کی ریپ ہوتے ہیں، یا ہمیں اس پہ آواز اٹھانی چاہیے کہ عورت کی پڑھائی نہیں ہوتی، یا ہمیں اس پہ آواز اٹھانی چاہیے کہ عورت کو مارا پیٹا جاتا ہے. بٹ ہمیں اس پہ آواز نہیں اٹھانی چاہیے کہ ہمیں مرد جیسی اکوالٹی چاہیے. تو مرد جیسی اکوالٹی تو ہم لوگوں کو چاہیے، بٹ پھر ہم اس طرح کا بیہیویئر بھی تو رکھیں نا، تو ہمارا بیہیویئر بھی خراب ہوتا ہے. میرا خیال ہے کہ مرد کے بنا انسان کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اور میں ایز اے بزنس وومن، میں ایک بزنس وومن ہوں، تو میں اس کے پیچھے بھی مردوں کا ہی ہاتھ ہے. وہ مرد میرے بھائی، میرے باپ، میرا خاوند، میرے سسر، اور شاید میرا بیٹا بھی ہوگا آگے جا کر. تو یہ ایک میرے حساب سے میری ایک بات تھی جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے رکھی. وی کانٹ چینج دا ہول ورلڈ. Are you crazy? There is lot of people in the world. We can change only the one thought, one person. So we are the girls, we are the super women. تو ہم سچ میں سپر وومنس ہوتے ہیں. مرد ہماری طرح کوئی کام نہیں کر سکتے، وہ ہماری طرح ماں نہیں بن سکتے، وہ ہماری طرح بچوں کو نہیں پال سکتے. تو عورتوں کو تو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ اسٹرانگ بنایا ہے. وہ اپنے اولاد کو بھی پالتی ہیں، وہ اپنے گھر والوں کو بھی سنبھالتے ہیں، وہ باہر جا کے کام بھی کر سکتی ہیں. تو عورتیں کچھ بھی کر سکتی ہیں. تو وی ہیو دا ووم آف یونیورس. تو ہم پوری دنیا کو بدل سکتے ہیں. کس طرح بدل سکتے ہیں؟ ہم اس دنیا کو اس طرح بدل سکتے ہیں کہ ہم لوگ اپنی بیٹی کو یہ سمجھا سکتے ہیں کہ بیٹا، مرد کی عزت کی جاتی ہے اور اپنی عزت گرائی نہیں جاتی. تو ہمیں یہ اپرچونیٹیز جو ہیں ہمیں چاہیے. ہم لوگوں کو اچھی پڑھائی چاہیے. اپنی اور بیٹی کو ہم اچھا سمجھا سکتے ہیں، پڑھا سکتے ہیں، لکھا سکتے ہیں. ہم اپنے بیٹے کو یہ سمجھا سکتے ہیں کہ عورت ایک عزت کرنے والی ہستی ہے. وہ ایک ماں ہے، وہ ایک بیٹی ہے، وہ ایک بہن ہے، وہ ایک بیوی ہے، ایک ساس ہے. مطلب کوئی بھی ایسا رشتہ جو ہمارا ہے عورت کے ساتھ، تو عورت کی عزت کرنا مرد کو ہم سمجھا سکتے ہیں. وہ مرد ہمارا بیٹا، ہمارا خاوند، ہمارا بھائی، اور ہمارا مطلب کوئی بھی رشتہ جو بھی ہمارا بنتا ہے وہ مرد بنے گا بڑا ہو کے. چاہے وہ ہمارا بیٹا ہے تو وہ کل کو کسی کا خاوند بنے گا، کسی کا باپ بنے گا، کسی کا بھائی بنے گا. تو یہ ایک پارٹ ہے زندگی کا. وی کانٹ چینج دا ہول ورلڈ، وی کین اونلی چینج دا ون تھاٹ. تو میری ویڈیو کے بعد میں جسٹ اتنا چاہوں گی کہ آپ بھی اس بات کو یاد رکھیں کہ ہم سب کو نہیں بدل سکتے. میں ایک تھاٹ بدلوں گی، اپنی بیٹی کو بدلوں گی. آپ اپنے آپ کو یا اپنی بیٹی یا اپنے بیٹے یا جس سے بھی بدلنا چاہیں وہ آپ خود سے بدل سکتے ہیں. پوری دنیا کا ٹھیکہ ہم نے نہیں لیا. ہم صرف خود کو بدل کے اس پوری دنیا کو بدل سکتے ہیں. کیونکہ ایک جو ماں ہے وہ ایک ووم ہے پوری یونیورس کی. ایک ماں ہی اس دنیا میں بچے کو لے کر آتی ہے، اس کو پالتی ہے، اس کو سمجھاتی ہے. تو یہ ہماری ایک ماں کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچے کو سمجھائیں کہ عورت کی عزت کی جا سکے. تو عورت کی سب سے بڑی دوست ہے. کہا جاتا ہے عورت کی سب سے بڑی دشمن ہے. میں اس پہ بھی ایگری کرتی ہوں. بٹ عورت کی سب سے بڑی دوست بھی ہے. وہ عورت اس کی ماں ہے، اس کی بہن ہے، وہ اس کی بیٹی ہے، اس کی بیوی ہے. تو ہمیں وہ عورت بننا ہے جو اس معاشرے کے اندر پروڈکٹیو کام کرے، نہ کہ یوز لیس کام کرے اور بولے ہائے میں تو مر گئی، میرے پہ بہت ظلم ہوا. تو ہمیں ظلم کے لیے آواز اٹھانا چاہیے کہ اگر کسی پہ ظلم ہو رہا ہے تو وہ آواز اٹھائے. مگر اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہم مرد کو برا بھلا کہیں. تو میرے حساب سے یہ میرا پوائنٹ آف ویو تھا. ہو سکتا ہے کچھ چیزیں اچھی ہوں، ہو سکتا ہے کچھ چیزیں بری ہوں، بٹ آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اور اگر ابھی تک آپ نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز. Thank you for watching my video. Don't forget to subscribe my channel. Allah Hafiz.